बुलेटिन का खास अहम खबर से। आज़ाद कश्मीर में पुरतशद्दुद एहतजाज, वज़ीर आज़म की हिदायत पर हुकूमती मुज़ाकराती टीम के अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात। मुज़ाकराती कमेटी मसाइल का पुरअमन हल निकालने के लिए पुरउम्मीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इज़हार। आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज पर मुज़ाहिरे जारी रहे। वज़ीर आज़म ने मुज़ाकरात के लिए कमेटी बना दी जिसमें राना सनाउल्लाह, सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, मसूद खान और कमर जमान कायरा शामिल हैं, जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी के नुमाइंदों से बराह रास्त मुज़ाकरात कर रहे हैं। उनको ये यकीन दिलाते हैं कि कोई ऐसा कदम के जो हुकूमत के बस में है जिससे कि उनकी मुश्किलात को दूर किया जा सके, उसमें कोई कमी नहीं होगी। वफाकी वज़ीर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने एक्स पर जारी बयान में बताया, मुज़ाकरात मुज़फ्फराबाद में शुरू हो गए हैं। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे मुज़ाहिरीन के साथ तहम्मुल और बुर्दबारी से पेश आएँ। इस ज़राए के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का आला सतह की मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देना खुशाइंद और दुरुस्त सिमत में अच्छा इक़दाम है, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के सीनियर सियासी कायदीन शामिल हैं। बहुत सारे मामला तय हो चुके हैं और चांद एक रह गए हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये जो गुज़श्ता 1-2 दिनों में आज़ाद कश्मीर के अवाम को इंतहाई नाखुशगवार सूरत हाल का सामना करना पड़ा, तो मैं खुसूसी तौर पर शुक्रगुजार हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कि उन्होंने बैरून मुल्क होते हुए भी इसका फौरी नोटिस लिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने आज़ाद कश्मीर के आवाम से पुरअमन रहने की अपील की है और कहा है, मकबूजा कश्मीर की 3 नस्लों की जदोजहद पर गौर करें। जो आपको मयसर है वो कश्मीर की आज़ादी की तारीख अपने खून से लिख रहे हैं। एक नस्ल जेलों में जवानी से बढ़ापे में पहुँच गई, पाकिस्तान से मोहब्बत की हर रोज़ कीमत अदा करते हैं। खालिद महमूद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पर पुलिस का धावा। प्रेस क्लब में मौजूद सहाफ़ियों को मुज़ाहिरीन समझ लिया, कई सहाफ़ी को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। पुलिस एहलकारों की प्रेस क्लब के कैफेटेरिया में तोड़ फोड़। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने सहाफ़ियों से माफ़ी मांग ली। वज़ीर ममलिकत दाखिला ने वाक़े की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पर पुलिस का धावा। प्रेस क्लब में मौजूद सहाफ़ियों को मुज़ाहिरीन समझ लिया, कई सहाफ़ियों को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। वफाकी पुलिस के जवान हुए आपे से बाहर, सहाफियों पर ही चढ़ दौड़े। पुलिस के मुसल्लह जवान नेशनल प्रेस क्लब के अंदर घुसे, तोड़ फोड़ की और सहाफियों पर तशद्दुद भी किया। पुलिस की गुंडागर्दी की खबरें चली तो वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नोटिस लिया और IG इस्लामाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली। कुछ ही देर के बाद वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी नेशनल प्रेस क्लब पहुँचे और सहाफियों से गैर मशरूत माफी मांग ली। हम अपनी इंटरनल इंक्वायरी भी उस पे कर रहे हैं। सहाफती तंजीमों ने पुलिस गर्दी की शदीद मज़म्मत की। सदर PFUJ अफजल भट्ट ने कहा, हम इस वाक़ये को सहाफियों पर तशद्दुद का आखिरी वाक़या बनाएंगे। तमाम सहाफती तंजीमों के ओहदेदार वहाँ तशरीफ लाए, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने अपने तमाम तर इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए अपने इस घर पर हमले को संजीदगी से लेते हुए हमारे उस इजलास में भी शिरकत की। सहाफी रहनुमा अरशद अंसारी ने कहा, पुलिस का ये अमल आज़ादी इज़हार राय पर हमला है, हम इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारा ये मुतालबा है कि फौरी तौर पर जो वज़ीर आज़म है वो कम अज़ कम इसका एक्शन लें और ये जितने भी एहलकार गुस्से हैं जो इसके जिम्मेदार हैं सबको उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए जिन्होंने ये चीज़ हासिल की है। सहाफियों ने इस हमले के खिलाफ नेशनल प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें सहाफियों समेत सियासी और समाजी तंजीमों के नुमाइंदों ने पुलिस गर्दी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की और मुतालबा किया कि जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। नईम असगर, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। CPNE, PFUJ और एमिड ने नेशनल प्रेस क्लब पर पुलिस के धावे और सहाफियों को तशद्दुद का निशाना बनाने की सख्त मज़म्मत करते हुए उससे दहशतगर्दी करार दिया है। सहाफती तंजीमों ने वाक़े में मुलविस अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। सहाफती तंजीमों ने मुश्तरका बयान में कहा, PK एक्ट के मनपसंद बेदरग इस्तेमाल ने भी सहाफी तंजीमों के खदशात को दुरुस्त साबित कर दिया। दर्जनों सहाफियों पर मुल्क भर में PK एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हैं।
خوف اور ہراسانی کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کسی صورت قابل قبول نہیں. ان اقدامات کے خلاف ہر سطح پر مزاحمت کی جائے گی. صحافی تنظیموں نے کہا گزشتہ چند روز سے حکومت پاکستان کی جانب سے اشتہارات شائع کیے جا رہے ہیں جس میں دھمکی آمیز زبان استعمال کرتے ہوئے رپورٹرز، فری لانسرز اور سماجی تنظیموں کو ریاست مخالف فہرست میں لا کھڑا کیا ہے. ایچ آر سی پی کی نیشنل پریس کلب پر چھاپے کی مذمت. صحافیوں پر پولیس کے حملے پر ایچ آر سی پی کا اظہار تشویش. ہیومن رائٹس کمیشن کا واقعے کی فوری انکوائری کا مطالبہ. ایچ آر سی پی کا ذمہ داروں کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ. ایچ آر سی پی کی نیشنل پریس کلب پر چھاپے کی مذمت. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور کی اسلام آباد پریس کلب میں صحافیوں پر تشدد کی مذمت. کہا پولیس کا نہتے میڈیا ورکرز پر تشدد ناقابل برداشت ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی بھی مذمت. کہا پولیس کے توڑ پھوڑ کے مناظر دیکھ کر افسوس ہوا. وفاقی وزیر اویس لغاری کا کہنا ہے صحافیوں پر تشدد کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور کے اسلام آباد پریس کلب میں صحافیوں پر تشدد کی مذمت. پولیس کا نہتے میڈیا ورکرز پر تشدد ناقابل برداشت ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی بھی مذمت. کہا پولیس کے توڑ پھوڑ کے مناظر دیکھ کر افسوس ہوا. وفاقی وزیر اویس لغاری کا کہنا ہے صحافیوں پر تشدد کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں آزاد جموں کشمیر کے نمائندوں نے وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے قائم کمیٹی کا خیر مقدم کیا ہے. سابق چیف جسٹس صحافیوں اور رہنماؤں نے عوامی ایکشن کمیٹی سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر مشروط اور مثبت مذاکرات کی طرف بڑھیں. پاکستان کی جانب سے جو وفاقی وزراء پر مشتمل جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے مذاکرات کے لیے، اس کا اہل کشمیر نے خیر مقدم کیا ہے. ہم اس موقع پہ عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ذمہ داران سے بھی کہیں گے کہ وہ کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے، جو ایک تناؤ کی صورتحال ہے، اس کا ادراک کرتے ہوئے غیر مشروط مذاکرات کی جانب بڑھا جائے. یہ آزاد کشمیر کے عوام کی آواز بھی ہے. میں سمجھتا ہوں عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو جو ہے اس معاملے میں مثبت جو ہے طرز عمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. وزیر اعظم پاکستان نے اس وقت جو کمیٹی بنائی ہے، جو پارلیمنٹ کے جو لوگ آئے ہیں جو آزاد کشمیر کے اندر آ چکے ہیں، جس میں ہمارے سابق صدر سردار مسعود خان صاحب بھی جو ہیں وہ شامل ہیں. آزاد کشمیر کے اندر لوگوں کا بہت نقصان ہو چکا ہے. یہ خطہ افراتفری کا متعمل نہیں ہو سکتا. حکومت پاکستان نے عوامی ایکشن کمیٹی کے جتنے بھی معاملات تھے ان کو دیکھنے کے لیے، ان پر نظر ثانی کے لیے ایک کمیٹی بھیج دی ہے. اب اس وقت گیند جو ہے وہ عوامی ایکشن کمیٹی کی کورٹ میں ہے کہ اگر عوامی ایکشن کمیٹی نے اس سے فائدہ نہ اٹھایا تو مستقبل میں جو حالات خراب ہوں گے اس کی ذمہ داری بھی کمیٹی کے اوپر ہوگی. اور وزیر اعظم پاکستان کے جو پیغام ہے اس کا مثبت جواب دیا جائے. وزیر اعظم پاکستان کی اس کاوش کی پرزور مقدم کرتا ہوں. ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن آزاد کشمیر میں بھیجا ہے تاکہ وہ عوامی ایکشن کمیٹی اور حکومت کے درمیان جو چیز مطالبے عوامی ایکشن کمیٹی کے ان کو اٹینڈ کریں، ان کو حل کریں. دنیا میں جہاں جنگیں ہوتی ہیں، جنگوں کے بعد ان کی فتوحات کی کنسالیڈیشن بھی بات چیت سے ہوتی ہے، گفتگو سے ہوتی ہے، گفتگو شنید سے ہوتی ہے. حکومت پاکستان جس کی ذمہ داری ہے آزاد کشمیر کے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے ریزولوشن کے تحت آزاد کشمیر کی نظم نسق کو چلانا، سیز فائر لائن کے اس بار جو حصہ ہے اس کا بیٹر ڈیسیژن کرنا. انہوں نے کمیٹی ہائی لیول اپوائنٹ کر دی ہے، وہ یہاں پہنچ بھی آئی ہے. اس کے ساتھ میں عوامی ایکشن کمیٹی سے اپیل کروں گا کہ ان کے ساتھ بات چیت کریں اور اپنی جتنے بھی مطالبات ہیں ان کے سامنے رکھیں. اور یہ مطالبات ایسے ہیں، میں نے بھی وہ مطالبات دیکھے، ان میں سے کافی مطالبات بہت جو کوئی پورے بھی ہو گئے ہیں، جو ایک دو رہتے ہیں، دو تین جو رہتے ہیں، وہ آئینی تقاضا ان کا ہے، ان کو آئینی طریقے سے حل کیا جانا چاہیے. اس لیے میں عوامی ایکشن کمیٹی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس کمیٹی کا بھرپور اس کا تعاون کریں، اس کا خیر مقدم کریں اور اس کے ساتھ اس کو پورا وقت دے کے معاملات کو حل کریں. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے پنجاب کی تسلیل اور نشانہ بنانے والوں کو جواب دوں گی. پنجاب کی بات وزیر اعلیٰ نہیں کرے گی تو اور کون کرے گا؟ ابھی سیلاب آیا تو مجھے یہ لیکچر دیے جا رہے تھے کہ دنیا کے آگے ہاتھ کیوں نہیں پھیلاتے، عالمی امداد کیوں نہیں مانگتے. اب بس کر دو. اگر پاکستان کا ہر بندہ اپنے وسائل کو اپنے ملک کے لیے استعمال کرے، اپنی محنت کو اپنے ملک کے لیے استعمال کرے، تو آپ دیکھو یہ ملک کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا. اگر مجھے کوئی یہ کہے کہ پنجاب میں سیلاب آ گیا ہے تو مانگنا شروع کر دوں، تو جو میرے پاس وسائل ہیں تمام صوبوں کے پاس سیم وسائل ہیں. ان باتوں میں کبھی نہ آنا کہ اس کے پاس کم ہے اور اس کے پاس زیادہ ہے. سب کے پاس وسائل ہیں، باقیوں کے وسائل کہاں جاتے ہیں؟
वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर पंजाब की तारीख में पहली बार एंटी स्मॉग गन की जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में एंटी स्मॉग गन्स के बाज़ाब्ता इस्तेमाल का आगाज कर दिया गया। इसके साथ न्यूज़ टुडे इस वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं express.pk